Any regret in life? रिग्रेट तो नहीं किया कुछ भी, क्योंकि हर चीज़ से कुछ बनाया है मैंने, खोया कुछ नहीं। वो तो फिर उसका नतीजा हुआ ना, मगर रिग्रेट तो अपनी जगह होता है। नहीं रिग्रेट तो बिल्कुल नहीं होता। बिकॉज जब एक हिस्सा जाता है ना, तो जो आपको रिप्लेसमेंट के तौर पर मिलता है ना, अगर वो हिस्सा जाता नहीं, जब वो जाता है उस वक्त जो तकलीफ होती है वो क्या होती है? वो होता है इम्तिहान। दैट इज़ द टेस्ट दैट इंसान गुजरता है। एंड So you don't take it as a pain, take it as a आई टेक इट एज challenge, टेस्ट। हाँ? हाँ, मुझे अगर आप कोई चीज़ बोल दो तुम ये नहीं कर सकती, मेरी पूरी ज़िंदगी ही लोगों ने मुझे बोला तुम नहीं कर सकती, लोगों ने बोला सांवलियो नहीं कुछ कर पाओगी, लोगों really? हाँ यस you're dark, you can't do this. अभी कुछ टाइम पहले लोग बोले थे you're fat, कौन तुम्हें काम देगा, अल्लाह मियाँ ने तब भी रिस्क दिया। लोगों ने बोला इसके पास तो टैलेंट ही नहीं है, ये बोल ही नहीं सकती, क्या करेगी। पूरा पाकिस्तान कुछ किसी को कुछ नहीं करे, लेकिन बच्चा बच्चा मतीरा को जानता है। सो इट्स लाइक माई होल लाइफ वाज, लोगों ने बोला नहीं हो पाएगा और मैंने करके दिखाया। तो परसिस्टेंट हैं कि जिद्दी हैं? आई थिंक आई एम फिल्ड विद चैलेंज। ओके, जो कह दो कि भाई नहीं हो सकता वो आई करके डू दिखाना दैट। है। हाँ, बट वो नहीं कि वो बोले हाँ खाइए गिर के दिखा, मैं बोले कि भाई तू जा पहले। मतलब ब्रेन का इस्तेमाल करते हुए। आई रियली, पर आई थिंक किस तरह होना Pragmatic, चाहिए। हाँ। यू शुड। मथीरा की जिंदगी का सबसे गमगीन लम्हा? आई थिंक द सैडेस्ट मोमेंट जब आपको रात को उठा कर बोल दिया जाता है कि एक भी चीज़ आप उठा नहीं सकते, आपके जानवर होते हैं और आपको धक्कम धुक्की कर कर एयरपोर्ट पर जैसे थे वैसे ही करके फ्लाइट में भेज देते हैं और आप कुछ नहीं कर सकते। आपका बचपन, आपका कीमती गुड़िया, आपका सब कुछ वहीं रह जाता है, यादें, सब कुछ। और ये वो है जब जिम्बाब्वे से आप यस, और फिर आपको समझ में भी नहीं आता एग्जाइल में गई आप। कि वो जो एक होता है ना, सवाल के जवाब नहीं मिल रहे होते हैं। एंड हाउ ओल्ड वर यू देन? आई वाज 14 and a half। ओके, या तो वो बड़ा एक मेरे लिए एक वो था कि व्हाट इज़ हैपनिंग। और फिर आप जब यहाँ आते हो तो इट्स ए न्यू प्लेस, नए लोग, नई ज़बान, हर चीज़ नई, कल्चर डिफरेंट। कल्चर डिफरेंस। और फिर उस कल्चर डिफरेंस में आप ही विलन हो। मतलब कोई सुनता ही नहीं है आपकी बात, विलन तो तुम ही हो, गलत भी तुम हो, विलन भी तुम हो, बुरी भी तुम हो। फिर एक टाइम आता है बंदा बोलता है बुरा तो बुरा सही, फिर दुनिया बोलती है तुम तो अच्छी हो। यू नो, तो ये हुआ है मेरे साथ। सो दिस इज हाउ इट इज। सो ये मेरे लिए एक टर्निंग पॉइंट था। फेवरेट मेमोरी? जब मैंने अपना व्हाट डू यू कॉल फ्लैट परचेज किया, that was my favorite memory, क्योंकि मुझे नहीं लग रहा था अच्छा। मैं कर पाऊंगी, लेकिन ये मैंने 2 महीने में कर लिया। माशाल्लाह। And that was a very good thing, Very क्योंकि एक वो होता है ना, impossible happened। अपना घर खरीदना हाँ, जो है, बैंक के जरिए लिया है, टैक्स वाले लोग। हेलो, इट्स थ्रू द बैंक। मैंने सोचा बता दूं, मेरे पीछे ना पड़ जाए। तो ये चीज़ दैट वाज माय हैप्पीएस्ट मोमेंट, क्योंकि एक ज़मीन आपकी अपनी होती है ना, बड़ा अच्छा लगता है। अच्छा भी लगता है कि बंदा कुछ भी कर सकता है, ये चीज़ अपनी है। हाँ, वो सजाने वजाने में भी होता है ना, हाँ, बाजू का वो हाँ। बिल्कुल। और मैं सजाने में तो बहुत माहिर हूँ। मुझे तो आप यूँ कर दो, मैं पूरे टाइम ये चीज़ें करती रहती हूँ घर में। हर टाइम बाद, हर 6 महीने बाद मैं पूरे घर की थीम बदलती हूँ। चेंज चाहिए। पर्दे होते हैं अलग, सोफे का कागज बदलता है, ये होता है। मेरी माँ को इतनी चिढ़ होती है उस बात की, मैं बोलती है क्या मसले हैं, बहुत पैसे तेरे पास। लेकिन चाहिए होता है कि बिल्कुल चेंज हो जाएगा। हाँ। आप समझती हैं कि ये जो आपका रवैया है कि चीज़ों में चेंज चाहिए होता है, आपको लगता है कि रिलेशनशिप में भी ये रवैया आपके उसमें कहीं आता है? जल्दी बोर्डम का शिकार होती हैं आप? मैंने ज़िंदगी में ये सीखा है, जो जिस इंसान से बहुत कुछ छीन लेता है ना, उसको ये समझ में आता है कि हर चीज़ को फिक्स कर कर रखना चाहिए, नई चीज़ों के पर कूदना नहीं चाहिए। अगर ये समझ पा रहा हूँ कि आप रिश्ते को आखिरी वक्त तक, जो भी रिश्ता हो, मैं उसे बचाने की कोशिश को करती हैं। बहुत अहमियत देती हूँ। अच्छा। जितने भी लोग हैं, मैं ये बोल सकती हूँ, मुंह पर बोल सकती हूँ कि ठीक है, हमारे जितने मेरी रिलेशनशिप्स थी, अगर नहीं भी चली, लेकिन अगर आप उन्हें कॉल कर लो या वो मुझे कॉल कर ले, हम एक दूसरे को बड़े अच्छे लफ्ज़ों में याद करते हैं। क्योंकि मैंने हमेशा रिश्ता तोड़ा है तमीज़ से, क्योंकि मैं बोलती हूँ एक टाइम मैंने तुम पर दिया और एक टाइम था जब तुम मेरे चांद थे, दुनिया थी, तो मैं तुम्हें दुनिया की नज़रों से गिराऊंगी नहीं।
آپ نے خود اب چونکہ 15-16 سال سے تو پاکستان میں آپ رہ رہی ہیں, بیشتر ہماری سوسائٹی کا یہ مسئلہ ہے کہ جب ہم الگ ہوتے ہیں کسی بھی رشتے میں, صرف مرد اور عورت کا تعلق نہیں, میاں بیوی کا تعلق نہیں, ادروائز بھی, تو بہت تماشا ہوتا ہے. ہم یہ گریسفلی الگ کیوں نہیں ہوتے, اس کی کیا وجہ ہے, آپ کا مشاہدہ کیا ہے؟ آئی تھنک میں نے صرف لائف میں ایک تماشا فیس کیا ہے, وہ ہے میری ڈیورس کا. وہ بھی ہلکا ہو گیا تھا, لائک آئی سیڈ اوکے بھائی, if this is it, this is it. تماشا تب ہوتا ہے جب دو لوگ ایکٹنگ کرنے لگتے ہیں. I think that تماشا is very disgusting. Imagine کرو میرے کچھ ایکسز ہیں جو میرے اتنے اچھے دوست ہیں, ان کو کچھ ہو جاتا ہے, وہ سب سے پہلے مجھے کال کرتے ہیں کہ یار this happened, that happened, and I listen to them. I'm like yeah, because ٹھیک ہے ایک رشتہ چلانے ٹھیک ہے کوئی بات نہیں, لیکن ہم ایک دوستی کیوں توڑ دیں, ہم بدتمیزی پر کیوں آ جائیں, ہم جانور کیوں بنے, ہم ایک دوسرے کی بے عزتی کیوں کریں. ٹھیک ہے ایک ٹائم آتا ہے, بہن بھائیوں میں بھی ہوتا ہے that you don't match each other's energy. آپ نہیں میچ, کسی کو زبردستی تھوڑی بھی اٹھا سکتے ہیں. ٹھیک ہے. اور کبھی کبھی کچھ لوگ کا احساس ہوتا ہے آپ کا کھونے کے بعد. متھیرا کو کی زندگی سے جو بھی لوگ جس بھی رشتے میں گئے, کیا آپ کو کبھی یہ احساس ہوا کہ فلانا شخص کے معاملے میں غلطی کی آپ نے؟ نہیں, کبھی نہیں ہوا. نہیں, میں بہت کم. جو چلا گیا اس نے کبھی زندگی میں کہا بعد میں؟ جو بیچارے جاتے ہیں وہ سب لوٹ کر آتے ہیں. میں تو بس بہت ہی ٹھیک ہے. اور سب سے بری بات یہ بھی ہے اب تو آپ احساس دکھاؤ بھی نہیں نا, مطلب ٹھیک ہے بریک اپ کر رہا ہے, اب کیا چاہتا ہے میں تجھے گلے لگا لوں, کیا کروں بھائی, مطلب کیا کھانا پکا کر دوں. اچھا, تو اب جو آپ کی زندگی میں جو لوٹ کے آنا چاہتے ہیں, آپ پھر ان کو معاف کر دیتی ہیں یا بھول جاتی ہیں, یا یہ ہے کہ کوئی جگہ نہیں ہوتی دوبارہ؟ نہیں دیکھو, میں بالکل جب وہ لوٹ کر آتے ہیں اینڈ آئی ایم آلویز دیئر ایز اے فرینڈ. اچھا. لیکن میں بولتی ہوں اگر کوئی انسان آپ کا ایک دفعہ ہاتھ چھوڑ سکتا ہے نا, ایک کمزور وقت میں ہاتھ چھوڑ سکتا ہے, وہ کبھی بھی ہاتھ چھوڑ سکتا ہے. ٹھیک ہے. ریڈ لائن کیا ہے متھیرا کے رشتوں میں؟ میرے بچے میری ریڈ لائن ہے. ٹھیک ہے. تو دیر آر ٹائمز جب میں اپنے دوستوں کو بولتی ہوں میں اپنے بچوں کے ساتھ ہوں تو اس کا مطلب ہے ڈو ناٹ کانٹیکٹ می. ٹھیک ہے. وہ ایک ریالٹی ہے. ٹھیک ہے. سو آئی تھنک مائی کڈز آر مائی ریڈ لائن. اینڈ اگر کوئی ایک انسان ہاتھ اٹھانے کی, بیکاز آئی بین ان این ابیوسو ریلیشن شپ, اچھا, تو وہ اگر کوئی ہاتھ اٹھا لے یا آواز اٹھا لے یا گالی بک دے, میری ایک عادت ہے, میں بولتی ہوں دوستوں کو میں مذاق میں گالیاں دے دیتی ہوں, لیکن جب لڑائی کر رہی ہوتی ہوں میں آپ جناب میں بات کرتی ہوں. اور میں سامنے والے کو بھی یہ بولتی ہوں کہ دوستی میں آپ مذاق میں کچھ بھی چل جاتا ہے, لیکن ایسے لیکن لڑائی کرو تو تمیز سے کرو. آپ نے ابھی ابیوسو ریلیشن شپ کا ذکر کیا, تو اس میں کس حد تک آپ جسے کہتے ہیں کہ ہوتا ہے نا بعض اوقات آدمی پہلی گالی کو آپ سمجھتی ہیں برداشت نہیں کرنا چاہیے, یا آپ سمجھتی ہیں کہ کتنا مارجن دونوں کو ایک دوسرے پہلی گالی. پہلی گالی. اچھا. پہلی آئی لٹرلی سے آپ کسی سے ملتے ہو, آپ دونوں ایک دوسرے کو امپریس کرنے کے لیے اتنے اچھے بن جاتے ہو, دودھ کے دھلے ہوئے لوگ بن جاتے ہو جو آپ لوگ ہوتے نہیں ہو. ٹھیک ہے. اور پھر تھوڑا تھوڑا اصلیت آنے لگتی ہے, سامنے والا بولتا ہے یار یہ تو دودھ کا دھلا ہوتا ہے, یہ کیا بکواس ہے, وہ تھوڑا سا چڑچڑاپن آنے لگتا ہے. آئی ہیو دس تھنگ, میں پہلے انسان کو جہنم میں چلاتی ہوں. ہاں, اگر وہ اس چیز کے قابل ہے تو جنت دکھائیں گے نا بھائی. ہمیں جنت دکھاتے, جہنم کیا ہوگا بھائی, جہنم میں تو یوں بھاگے گا. تو آپ نے کہا آپ فزیکل ابیوز کا بھی آپ کو سامنے I was in a bad relationship with a lot of you know. For how long? That was سال تھے, بہت سال تھے. But I'm happy. I think that شاید ہم دونوں ایک دوسرے کے لیے صحیح نہیں تھے. Did you report that? No, I didn't. وہ بھی ایک بیوقوفانہ چیز تھی میری. But اب آپ سمجھتی ہیں اس وقت رپورٹ کرنا چاہیے تھا؟ I just think that رپورٹ سے زیادہ اس وقت مجھے اس چیز کو چھوڑ کر چلے جانا تھا. Like I should have just take my kid and leave. مگر کیوں آپ نے پھر وہ ٹالریٹ کیا؟ On the belief of شاید میں غلط ہوں. پتہ ہے کچھ مرد کیا بولتے ہیں, وہ یہ بولتے ہیں کہ ہم آپ سے اتنا پیار کرتے ہیں, مجھے شوق ہے تم پر غصہ ہونا, مجھے شوق ہے تم پر ہاتھ اٹھانا, میں تم سے پیار کرتا ہوں تو میں یہ چیزیں برداشت نہیں کرتا ہوں, تو میرا بی پی ہائی ہوتا ہے تو میں تمہیں مارتا ہوں. تو سیڈسٹ رویہ. عورت کو کیا چاہتے ہیں, وہ کہیں نہ کہیں اس کے دماغ میں آتا ہے یار شاید غلطی میں نے کر لی. اب وہ کرتے کرتے وہ ایک پیٹرن بلڈ ہو جاتا ہے, پھر وہ
गलत नहीं होकर भी गलत होती है, और वो बंदा यही टैं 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 उसके चल रहा होता है, और फिर वो एक दफ़ा हो जाता है, फिर वो दूसरी दफ़ा हो जाता है, फिर वो आम सी चीज़ हो जाती है, एंड दैट्स बैड, दैट्स रियली रूटीन बन बैड. जाती है ना. Yeah, मतलब I just think that's really bad. Once you just cut it off, it's the best thing in the world. मुझे आपकी गुफ्तगू से अंदाज़ा हुआ कि ये जो सारा फिज़िकल अब्यूज़ वाला मामला जो आप कह रही हैं, ये भी साथ चल रहा था, घर भी डिस्टर्ब था, और करियर में भी आपके ऊंच नीच चल रही थी. उस वक्त फिर आप इससे निकली कैसे? स्ट्रेंथ कहाँ से ली आपने? सबसे अजीब सी चीज़ बताऊं, मैं अब उस वक्त भी चिपकना चाह रही थी, वो छोड़ कर गया, शुक्रिया तेरा. तो आपने आखिरी वक्त तक कोशिश की कि वो रिश्ता चले. So he left, and when he left, I lost myself. I was like, how did he leave? Why? What did I do wrong? But then जब ये होता है तो it just feels like okay. लेकिन थोड़ा थोड़ा करने के बाद काम करने लगी, चीज़ें बहुत अलग होने लगी, और फिर जो काम थे वो थोड़ा थोड़ा खुल कर आने लगे, and life changed. Thank you so much, वतीरा. Thank आपने you वक्त so much. निकाला. God bless you. It was so nice having here. It was so different. आपको बहुत बहुत शुक्रिया. आपको भी बहुत बहुत शुक्रिया. आप शायर हैं ना? प्लीज कुछ अर्ज कर लें. अर्ज कर लें. मैं अर्ज करता हूँ. वो आपने अभी जिक्र किया, आप खुद भी 3 बच्चों की माँ हैं, अपनी वालदा का भी जिक्र किया आपने. नज़्म मैंने लिखी थी वालदा के ऊपर, okay. मैं वो आपको सुना देता हूँ. ये कामयाबियाँ इज़्ज़त ये नाम तुमसे है, ये कामयाबियाँ इज़्ज़त ये नाम तुमसे है, ए मेरी माँ मेरा सारा मकाम तुमसे है. वाह, शुक्रिया. ये कामयाबियाँ इज़्ज़त ये नाम तुमसे है, ए मेरी माँ मेरा सारा मकाम तुमसे है. तुम्हारे दम से हैं मेरे लहू में खिलते गुलाब, तुम्हारे दम से हैं मेरे लहू में खिलते गुलाब, मेरे वजूद का सारा निज़ाम तुमसे है. Beautiful.